मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। क्या तुमने कभी उस लम्हे की गहराई को महसूस करने की कोशिश की है जब सांसें धीरे धीरे थमने लगती हैं, जब दुनिया की आवाज़ें दूर होती जाती हैं और दिल एक ऐसे सफ़र की तरफ बढ़ता है जिसका कोई लौटना नहीं होता। वो लम्हा जब इंसान इस दुनिया में मौजूद तो होता है, मगर उसकी रूह एक दूसरी दुनिया की दरवाजे पर दस्तक दे रही होती है। ये कोई कहानी नहीं है, ये वो हकीकत है जिसे हर इंसान को एक दिन जाना है, और इस हकीकत को हम तक सबसे साफ और सच्चे अंदाज में पहुंचाया हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। नाजरीन, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे, अगर कुछ आपको इससे मालूमात मिले, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। जब मौत करीब आती है तो इंसान अकेला नहीं होता, उसके पास ऐसे फरिश्ते आते हैं जो पूरी ज़िंदगी उसके साथ जुड़े रहे होते हैं। वो लम्हा दरअसल 5 अहम मुलाकातों का होता है, और हर मुलाकात इंसान की पूरी ज़िंदगी का हिसाब सामने रख देती है। सबसे पहले एक फरिश्ता आता है जो रिस्क का ज़िम्मेदार होता है। वो इंसान के करीब आता है और उसकी मौजूदगी में एक अजीब सुकून होता है। वो कहता है कि ऐ इंसान, मैं वही हूँ जो तेरे साथ उस वक्त से था जब तू माँ के पेट में था, और मैं तेरे हिस्से का रिस्क लेकर आता रहा। तूने जितना खाया, जितना कमाया, जितना पाया, सब मेरे ज़रिए तुझे मिला। ना एक दाना कम हुआ, ना एक ज़्यादा। ये सुनते ही इंसान की आंखों के सामने पूरी ज़िंदगी घूम जाती है। वो दिन जब उसके रिस्क के लिए झूठ बोला था, वो लम्हे जब उसने हराम को हलाल समझ लिया था, और वो पल जब उसने अल्लाह पर भरोसा किया था। फरिश्ता कहता है कि आज मैं रुखसत होने आया हूँ, तेरा रिस्क मुकम्मल हो चुका है, अब ज़मीन पर तेरे नाम का एक दाना भी बाकी नहीं। उस वक्त इंसान को एहसास होता है कि जिस रिस्क के पीछे वो सारी ज़िंदगी भागता रहा, वो तो पहले से लिखा हुआ था। उसे याद आता है वो हदीस जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम अल्लाह पर पूरा भरोसा करो तो वो तुम्हें वैसे ही रिस्क देगा जैसे परिंदों को देता है। वो सुबह खाली पेट निकलते हैं और शाम को भरे हुए लौटते हैं। फरिश्ता चला जाता है और इंसान समझ जाता है कि दुनिया का एक बड़ा पर्दा गिर चुका है। फिर दूसरा फरिश्ता आता है, उम्र का निगहबान। उसकी आवाज़ में सख्ती नहीं, मगर एक अटल सच्चाई होती है। वो कहता है, मैं तेरी उम्र का रखवाला था, हर दिन, हर रात, हर सांस मेरे हिसाब में थी। इंसान की आंखों के सामने बचपन, जवानी और बीते सालों की तस्वीरें चलने लगती हैं। फरिश्ता कहता है कि आज तेरी उम्र पूरी हो चुकी है, अब एक लम्हा भी बाकी नहीं। ये सुनकर इंसान अंदर से हिल जाता है। उसे वो सारे वादे याद आते हैं जो उसने खुद से किए थे। कल से नमाज शुरू करूँगा, बुढ़ापे में तौबा करूँगा, जब वक्त मिलेगा तब दीन सीख लूँगा, मगर अब कोई कल नहीं होता। उसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस याद आती है, 5 चीज़ों को 5 से पहले गनीमत जानो। जवानी को बुढ़ापे से पहले, सेहत को बीमारी से पहले, फुर्सत को मसरूफियत से पहले, मालदारी को मोहताजी से पहले, और ज़िंदगी को मौत से पहले। अब इंसान समझता है कि असली दौलत वक्त था, और वो सबसे ज़्यादा ज़ाया हुआ। दूसरा फरिश्ता भी चला जाता है। अब तीसरा फरिश्ता आता है, आमाल का गवाह। उसकी मौजूदगी में एक अजीब सा बोझ होता है, क्योंकि वो सच लेकर आता है। वो कहता है, मैं तेरे हर अमल का गवाह हूँ। जो तूने किया, जो तूने सोचा, जो तूने चाहा, सब मेरे पास दर्ज है। अब इंसान की ज़िंदगी एक फिल्म की तरह सामने चलती है, अच्छे और बुरे हर लम्हे के साथ। वो नेकियां भी दिखाता है और गुनाह भी। फरिश्ता कहता है, मैंने कुछ नहीं छोड़ा, ना कोई नेकी, ना कोई गुनाह। इंसान कांप उठता है। उसे वो गुनाह याद आते हैं जो उसने छुप कर किए थे।
وہ لمحے یاد آتے ہیں جب اس نے کسی کا دل توڑا تھا۔ اسے وہ حدیث یاد آتی ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کچھ لوگ قیامت کے دن پہاڑوں جیسے اعمال لے کر آئیں گے مگر انہیں ریزہ ریزہ کر دیا جائے گا کیونکہ انہوں نے تنہائی میں اللہ کی نافرمانی کی تھی۔ ابن ماجہ۔ فرشتہ کہتا ہے، آج کتاب بند ہو چکی ہے۔ انسان کی آنکھوں سے آنسو نکلتے ہیں مگر اب توبہ کا وقت ختم ہو چکا ہوتا ہے۔ پھر چوتھا فرشتہ آتا ہے آزمائشوں کا رازدار، وہ انسان کو اس کی تکلیفوں کی یاد دلاتا ہے۔ وہ کہتا ہے، میں تیری ہر پریشانی کے ساتھ تھا، ہر آنسو، ہر درد، ہر رات کی بے چینی سب میرے سامنے تھا۔ انسان کو وہ سارے دکھ یاد آتے ہیں جن پر اس نے شکایت کی تھی مگر فرشتہ کہتا ہے، تو نے جسے سزا سمجھا وہ رحمت تھی، تو نے جسے نقصان سمجھا وہ تیری حفاظت تھی۔ پھر وہ کہتا ہے، ہر بیماری نے تیرے گناہ کم کیے، ہر نقصان نے تیرا غرور توڑا، ہر صبر نے تجھے اونچا اٹھایا۔ اسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث یاد آتی ہے، مومن کا معاملہ عجیب ہے، اگر اسے خوشی ملتی ہے تو شکر کرتا ہے اور اگر اسے تکلیف ملتی ہے تو صبر کرتا ہے، اور دونوں ہی اس کے لیے بہتر ہے۔ اب انسان کو اپنی زندگی ایک نئے نظریے سے سمجھ آنے لگتی ہے۔ پھر آخری فرشتہ آتا ہے، موت کا فرشتہ، حضرت عزرائیل علیہ السلام۔ اس کی موجودگی میں ہیبت بھی ہوتی ہے اور سچائی بھی۔ وہ کہتا ہے، اے نفس، اب اپنے رب کی طرف لوٹ چل۔ اگر انسان ایمان والا ہوتا ہے تو اس کے لیے فضا بدل جاتی ہے، سکون ادھر آتا ہے۔ فرشتے کہتے ہیں، ڈر مت، تیرے لیے جنت تیار ہے، اور اس کی روح ایسے نکلتی ہے جیسے پانی کا قطرہ آسانی سے نکل جاتا ہے۔ مگر اگر انسان غفلت میں رہا تو لمحہ بہت سخت ہوتا ہے، ڈر، بے چینی اور پچھتاوا اسے گھیر لیتے ہیں۔ اس وقت اسے وہ حدیث یاد آتی ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اور پھر ایک لمحہ آتا ہے، سانس رک جاتی ہے، دل خاموش ہو جاتا ہے اور دنیا کہتی ہے وہ چلا گیا، مگر حقیقت یہ ہے کہ وہ ختم نہیں ہوا بلکہ ایک نئی زندگی میں داخل ہو گیا۔ اب سوال یہ نہیں کہ موت آئے گی یا نہیں، سوال یہ ہے کہ جب یہ 5 فرشتے ہمارے پاس آئیں گے تو کیا ہم ان کے سامنے سر اٹھا کر کھڑے ہو پائیں گے؟ کیا ہمارا رزق پاک ہوگا؟ کیا ہماری عمر صحیح کاموں میں گزری ہوگی؟ کیا ہمارے اعمال ہمیں بچا پائیں گے؟ کیا ہماری آزمائشیں ہمارے حق میں گواہی دیں گی؟ اور کیا آخری فرشتے ہمیں رحمت کی خبر دے گا؟ ابھی وقت ہے، ابھی سانسیں چل رہی ہیں، ابھی کتاب کھلی ہے۔ اگر انسان چاہے تو وہ اپنی کہانی بدل سکتا ہے۔ اللہ ہمیں توبہ کی توفیق دے، ہماری زندگی کو نیک بنائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے۔ آمین۔